आप देख रहे हैं आरवी एक्सप्रेस 24। मैं हूं आपके साथ हर्षिता। अपने आसपास की हर खबर से अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल आरवी एक्सप्रेस 24 को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। इस्लामपुरा भोपाल के पूर्व इमाम मुफ्ती यासीन साहब रहमतुल्लाह अलैह के निधन के बाद मुनव्वर कौसर साहब द्वारा मुफ्ती आजम हजरत मौलाना मुफ्ती अहमद खान साहब की जेर सदारत में ताजियती जलस रखा गया था, जिसमें भोपाल के सभी इमाम मुज्जिन उलमाओं ने शिरकत की। मुफ्ती शम्स तबरेज़ साहब अपने चचा मुफ्ती यासीन साहब के हयाते जिंदगी पर रोशनी डालते हुए भावुक हो गए थे। उन्होंने कहा कि वो मेरे चाचा ही नहीं थे, बल्कि हमें हाफिज आलिम मुफ्ती बनाने में उनकी ही सारी मेहनत का नतीजा है। शेखुल हदीस हजरत मौलाना राशिद उद्दीन साहब ने मुफ्ती यासीन साहब के हयात ज़िंदगी पर रोशनी डालते हुए उनकी सादगी भरी ज़िंदगी का जिक्र किया। ताजियती जलसे के मौके पर हाफिज खुर्शीद अनवर साहब ने मुफ्ती यासीन साहब रहमतुल्लाह अलैह पर रोशनी डालते हुए आगे कहा कि कुरान की तालीम जितने लोगों तक पहुँचेगी, मुल्क में उतने ही अमन चैन, आपसी प्यार मोहब्बत और भाईचारगी का माहौल बनेगा। मुफ्ती इरफान साहब ने कहा कि कुरान केवल मुसलमान के लिए ही नहीं, दुनिया के इंसानों की रहनुमाई के लिए है। कहा कि अगर ज़िंदगी और आखिरत में सफल होना चाहते हैं तो कुरान की रस्सी को मजबूती से पकड़ लो, क्योंकि हर जगह कुरान तुम्हारी रहनुमाई करेगा, तुम्हें दिग्भ्रमित होने से बचाएगा। वहीं जलसे की निज़ामत कर रहे मुफ्ती शिस आलम साहब ने कहा कि आज यहाँ जलसे में बैठे सभी इमाम मुअज्जिन उलमाओं की इतनी बड़ी तादाद सिर्फ मस्जिद ताजुर्मे वाली की देन है, जिनके चलते देश के कोने कोने में आलिम हाफिज फारिग होकर इल्म फैला रहे हैं। आखिर में कांग्रेस महासचिव मुनव्वर कौसर साहब ने सभी उलेमाओं का शुक्रिया अदा किया और मुफ्ती आजम मौलाना मुफ्ती अहमद खान साहब दुआ के साथ जलसे का समापन किया। पूरे मुल्क के लिए अमन सलामती की दुआएं की। जलसे को खिताब करने वालों में मौलाना फारूक साहब, मुफ्ती मुर्तजा साहब, हाफिज अब्दुल कुद्दुस साहब, मुफ्ती जैद साहब आदि लोग मौजूद थे। हाथ मलता गया और ये कहता गया, ऐसी जन्नत का कोई भरोसा नहीं। कितना कारून को दौलत पे नाज था, भूल बैठा था दीन और ईमान को। उसकी दौलत सभी खाक में मिल गई, ऐसी दौलत का कोई भरोसा नहीं। तख्त शाही पे जो आज सोता है तू, फर्श मखमल पे इतरा के चलता है तू। तन्हा सोएगा कल कब्र में देखना, ऐसे महलों का कोई भरोसा नहीं। कर खुदा की इबादत जवानी में तू, कल बुढ़ापा तेरे सर पे आ जाएगा। ताकतो दस्त पा खत्म हो जाएगी, फिर इबादत का कोई भरोसा नहीं। ताकतो दस्त पा खत्म हो जाएगी, फिर इबादत का कोई भरोसा नहीं। इसने 33 साल कुरान की और हदीस की और इमामत का अंजाम दिया, वो यकीनन अल्लाह ताला उनको बेहतरीन बदला अता फरमाएगा। वो बेहतरीन अल्लाह उनको जन्नतुल फिरदौस के अंदर आला मुकाम अता फरमाएगा। जिन्होंने 33 साल अगर कोई इंसान दुनिया का खिदमत करता, दुनिया के लिए काम करता, क्यों साहब कहाँ होता, कई घर होते, कई बंगले होते, कई गाड़ियां होती शहर के अंदर। हमने देखा बिहार के कई लोग आए और उन्होंने मदरसों की खिदमत नहीं की, उन्होंने दुनिया की खिदमत की, वो आज बड़े बड़े मालदार हैं। क्यों साहब हो सकते हैं? नहीं हो सकते। आप मेहनत करें, कोई करें, दुनिया के लोग करते, अल्लाह ताला नवाजता है। लेकिन उन्होंने मेहनत दीन के ऊपर की, उन्होंने मेहनत ऐसी बिरादरी के ऊपर की जिसकी वजह से पूरा आज इस्लामपुरा और कुरैश महल्ला आज दीनदार बन गया। वहां के लोग हाफिज हो रहे हैं, आलिम हो रहे हैं, दीन आ रहा है। वरना मेरे भाई उस बिरादरी के अंदर न पर्दा होता था, न कुछ होता था। ये उलमा की बरकतें हैं, ये दीनदार की बरकतें हैं, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने उनको कबूल फरमाया। तो आप हमारे साथ आज वो नहीं है, हमारे बीच में नहीं है, लेकिन उनकी रूह जिंदा है।
روح ختم نہیں ہوتی، انسان چلا جاتا ہے، روح ہوتی ہے، لیکن ان کی روح سن رہی ہوگی، ان کی روح خوش ہو رہی ہوگی کہ میرے بھائیوں، اللہ تعالیٰ نے بھوپال کی سرزمین پر ان کی تعزیت اور علماء کی باتیں سنانے کے لیے ہمارے مرد مجاہد منور کوثر صاحب کو کھڑا کیا، اور انہوں نے اس بیڑے کو اٹھایا۔ انہوں نے مجھ سے فون پہ کہا کہ ہم ایسا کرنا چاہتے ہیں، میں نے کہا بالکل کریے۔ میں ایسے لوگوں کے ساتھ ہوتا ہوں جو خیر کا کام کرتا، کوئی بھی ہو، مجھے یہ مطلب نہیں کہ سب سیاست ہوگی، اور مجھے معلوم ہے کہ یہ سیاست نہیں کرتے اس معاملے میں، کیونکہ میں ان کو نہیں، ان کے والد کو جانتا ہوں، ان کے والد سے میرے والد کے بہت اچھے تعلقات ہیں، تو مجھے بڑی خوشی ہوئی ہمارے منور کوثر صاحب نے اس کام کو انجام دیا اور سب کے لیے کھانے کا انتظام کیا۔ میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں، اور ہمارے مولانا یاسین صاحب کے لیے بھی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کی قبروں کو نور سے منور فرمائے۔ ان کے جتنے شاگرد ہیں، جتنے یہاں بیٹھے ہیں، سب ان کے لیے دعا کریں، اور ان کے لیے بھی کریں جتنے ہمارے اسلاف، ہمارے بزرگ، ہمارے اکابر اس دنیا سے تشریف لے گا، ان کے لیے بھی دعا کریں۔ اور آپ سب کا منبع اور ٹھکانہ، آپ کا مرکز بہار والوں کا جامعہ اسلامیہ۔ مفتی اکرام، میرے سبھی علماء اکرام، میرے بزرگان دین، جناب حضرت مولانا مفتی اعظم محمد احمد خان صاحب، جانشین حضرت مولانا مفتی عبدالرزاق صاحب رحمۃ اللہ علیہ، آج کا یہ جلسہ تعزیت کا ہے، اور جناب حافظ محمد یاسین صاحب کی یاد میں ہے، اور اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے، ساری بزرگ کی خوبیاں آپ کے سامنے سب بتا چکے ہیں، صرف 2 لفظوں میں ان کی بات کہوں گا۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے، کوئی بھی امام 33 سال ایک مسجد کے اندر امامت کرے، وہ قابل قدر بھی تھے، قابل عزت بھی تھے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ ابھی احمد صاحب نے کہا وہ جنتی تھے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ ایسے ہی لوگ دنیا میں بہت کم پیدا ہوتے ہیں۔ میرے بھائیوں، بزرگوں، دوستوں، یہاں زیادہ تر سب علماء اکرام ہیں، حافظ ہیں، امام ہیں۔ جسے میرے ابھی بھائی احمد صاحب نے کہا کہ ملت جو ہے، قوم جو ہے، وہ امام کے پیچھے ہوتی ہے۔ امام نہیں ہوگا مسجد میں، نماز نہیں ہوتی۔ تو اصلی قیادت تو ہمارے علماء اکرام کرتے ہیں، مفتی اکرام کرتے ہیں، حافظ کرتے ہیں۔ ہمارے سرپرست مدھیہ پردیش کے جناب مفتی اعظم عبدالرزاق صاحب رحمۃ اللہ علیہ، مدھیہ پردیش کے ایک ایک گاؤں میں، ایک ایک قصبے کے اندر ان کی خدمات بولتی ہیں۔ مجھے ہوش ہے، آج سے 30 سے 40 سال پہلے گاؤں کے اندر حضرت حافظ نہیں ملا کرتے تھے۔ بھوپال سے